पढ़ना भूल गया, काबे पे पड़ी जब पहली नजर, क्या चीज है दुनिया भूल गया, यूं होश-ओ-खिरत मफलूज हुए, दिल ज़ौक़-ए तमाशा भूल गया। एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। लाइक मुबारकबाद है मौलाना अशफाक साहब कि जिन्होंने अपने पोते की पैदाइश की खुशी में नबी का जलसा सजाकर, नबी का अपने घर में मिलाद कराकर इस बस्ती को नहीं बल्कि पूरे इलाके को महसूस किया है कि हम जिस रसूल का सदका खाते हैं हर हाल में उसी का जलसा सजाते हैं। वरना इन मौक़ों पर नबी का जिक्र करना किसी जिहाद से कम नहीं होता। बहकाने वाले बहुत आ जाते हैं, तुम्हें किसने बता दिया कि बेटे की पैदाइश में तुम नबी का जलसा करो, तुमने किसका मशवरा मान लिया। याद रखें कि बेटे की पैदाइश में अगर नबी का जलसा नहीं होगा, नबी का जलसा ऐसे मौके पर अगर कामयाब नहीं होगा तो फिर और कौन सा ऐसा मौका होगा कि जिसमें रसूल का मिलाद मनाया जाएगा। सबसे बड़ी खुशी का मकाम तो यही हुआ करता है, सबसे बड़ी खुशी का दिन तो यही हुआ करता है कि नबी का मिलाद हो, बेटे की पैदाइश हो, बेटी की पैदाइश हो, नबी का मिलाद हो, नबी का जिक्र हो और मेरे सरकार की दावत हो जाए। अल्लाह की कसम, जिस पैदाइश में, जिस बच्चे की पैदाइश में नबी का जिक्र होता है और मेरे आका की दावत हो जाए, सरकार उस घर में तशरीफ लाए तो उसकी बेटे भी मुस्कुराते हैं, उसकी आने वाली नस्ल भी मुस्कुराती हुई नजर आती है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, बड़ा अच्छा काम किया है। हजरत को बुलाकर, मिलाद का हजरत को अपने घर पर बुलाकर, हमारे मुदर्रिस साहब को अपने घर में बुला करके और हमारे कारी मुमताज साहब को अपने घर में बुला करके बहुत अच्छा काम किया है। नबी का मिलाद मनाया, नबी का जिक्र मनाया है, इसलिए कि नबी का मिलाद घर में कराना इसका सबूत है कि हुजूर की दावत हो गई, रसूल की दावत हो गई। और ये रसूल की दावत ऐसे मौके पर बड़ा कठिन मामला हुआ करता है, बहुत कठिन मामला हुआ करता है। याद रखें, ये बेटे की पैदाइश हो, इसी जगह पर अगर नबी का जिक्र न किया जाए, रसूल का मिलाद न मनाया जाए और इस जगह पर डीजे बाजे और कंपनी और डांस करा ली जाए तो हिसाब लगाएं कि रसूल आएंगे, शैतान आएगा। शैतान आएगा। क्यों आएगा शैतान? कि दावत शैतान की हुई, बुलाया शैतान को गया। शैतान भी इंतजार करता है कि यार डीजे में नहीं बुलाया, मिलाद करा ली, दसवें में नहीं बुलाया, मिलाद करा ली, कभी तो होएगी बेटे की पैदाइश, मेरा भी तो काम चलेगा। तो कुछ जाहिल छुपे हुए बैठे हैं। ये तो अब्बा का 40वां है तो टोपियां दिखाई दे रही है, ये तो अम्मा की बरसी है तो टोपियां दिखाई दे रही है। होने दे बेटे की पैदाइश, एक भी टोपी नजर नहीं आएगी, सब नछल्ले नजर आए। अगर आपके दिल में जरा भी हरारती ईमान अगर बेदार है, इंशाअल्लाह ये जुमला जरूर आपके दिलों को छुएगा। जब लानत का टोक अल्लाह ने शैतान की गर्दन में डाला, शैतान ने कहा था मौला मैं तेरे बंदे को बहकाऊंगा, जबकि मेरा खुदा इतना पावरफुल, अगर वो चाहता उसी वक्त पकड़ के जहन्नम में डाल देता। और मेरा खुदा कहता कि जब मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं तो बहकाएगा कहां से। लेकिन नहीं, मेरे खुदा ने ऐसा नहीं किया, बल्कि मेरे खुदा ने उसे आजाद कर दिया और ये हुनर भी उसे दे दिया। तू चाहे शेर बन जा, तू चाहे चीता बन जा, तू चाहे हाथी बन जा, तू चाहे बैल बन जा, ये पावर देने वाला कौन है? ये पावर देने वाला मेरा खुदा है। लेकिन एक जुमला मेरे रब ने कहा था, शैतान एली छोटी का जोर लगा के बहकाना, इज्जत और जलाल की कसम, जो मेरा होगा वो तेरा हो ही नहीं सकता, जो मेरा होगा वो तेरा नहीं हो सकता। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, नबी की मोहब्बत का सबूत हुआ करता है, नबी का मिलाद अपने घर में कराना ये गुलामी का सबूत हुआ करता है कि वाकई हमें नबी से मोहब्बत है और हम वाकई नबी से मोहब्बत करते हैं। न जीने की तरफ देख और न मरने की तरफ देख, न जीने की तरफ देख और न मरने की तरफ देख। जब दिल पे चोट लगे तो मदीने की तरफ देख, जब दिल पे चोट लगे तो मदीने की तरफ देख। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, इस्लाम की सबसे पहली तारीख को उठाइए कि जब मेरे तुम्हारे पैगंबर इस दुनिया में तशरीफ न लाए थे, चारों तरफ जुल्मत के
پہاڑ ڈھائے جا رہے تھے. اس لیے میرے اور تمہارے پیغمبر کے آنے سے پہلے جتنے بھی تمام انبیاء کرام اس دنیا میں تشریف لائے ہیں, ایک پیغمبر جانے سے پہلے دوسرا پیغمبر آ جایا کرتا تھا. لیکن عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمان پر اٹھانے کے بعد میں 1 سال نہیں گزرا, 2 سال نہیں گزرے, بلکہ 100 سال نہیں بلکہ 569 سال گزرتے چلے گئے. کوئی پیغمبر اس دنیا میں تشریف نہ لایا. چاروں طرف سے لوگ چلا رہے تھے, اے پاک پروردگار عالم, ہماری رہنمائی کے لیے کسی رسول کو بھیج دے, ہماری رہنمائی کے لیے کسی پیغمبر کو بھیج دے. اللہ کے کسی نیک بندے کی دعا عرش اعظم پہ جا کے ٹکرائی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دعا کو قبول فرمایا. میرے اور تمہارے پیغمبر کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آمنہ کے شکم مبارک سے پیدا فرما دیا. تبھی تو میرا بریلی کا امام کہتا ہے, صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بالا نور کا, صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بالا نور کا, صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا, صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. عزیزان ملت اسلامیہ, جب میرے اور تمہارے پیغمبر اس دنیا میں تشریف لائے, مکہ کی سرزمین پر تشریف لائے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا, اے جبرائیل جاؤ میرے محبوب کو میری بارگاہ میں لے کر کے آؤ. اللہ اکبر کبیرہ. جبرائیل سے فرمایا, جبرائیل اکیلے مت جاؤ بلکہ میکائیل کو بھی اپنے ساتھ میں لو. فرمایا جبرائیل دونوں مت جاؤ بلکہ اپنے ساتھ میں 70 ہزار فرشتوں کو لے کر کے میرے محبوب کی بارگاہ میں جاؤ, میرے محبوب کو میری بارگاہ میں لائے جائے. اسلامیہ, جبرائیل علیہ السلام نے اعلان فرما دیا, اے میکائیل اللہ کے محبوب کی بارگاہ میں جانا ہے, لیکن جہاں اللہ کا محبوب رہتا ہے وہاں اندھیرا ہی اندھیرا ہے, وہاں روشنی کا انتظام نہیں ہے. آئیے جنتی مشنیں تیار کرے, آئیے جنتی روشنی تیار کرے. جبرائیل علیہ السلام یہ تیاریاں کرا رہے ہیں. ربی شاہد فرماتا, جبرائیل کیا کرا رہے ہو؟ عرض کر کے پاک پروردگار عالم, جہاں تیرا محبوب رہتا ہے وہاں روشنی کا انتظام نہیں ہے. چاہتا یہ ہوں وہاں اندھیرا ہی اندھیرا ہے. میں چاہتا ہوں تیرے محبوب کو لایا جائے, روشنی میں لایا جائے, تیرے محبوب کو لایا جائے, روشنی میں لایا جائے. اس لیے جنتی مشنیں تیار کر رہے ہیں, جنتی روشنی تیار کر رہے ہیں. رب نے ارشاد فرمایا, جبرائیل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, میں نے اپنے محبوب کے چہرے پہ 70 ہزار پردے ڈال دیے ہیں. اے جبرائیل جاؤ, ایک پردہ ہٹا دینا, زمین سے لے کر آسمان تک نور ہی نور برسے گا. اے جبرائیل جاؤ, ایک پردہ ہٹا دینا, زمین سے آسمان تک روشنی ہی روشنی ہو جائے گی. میرا بریلی کا امام کہتا ہے, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. تو ہے نور تیرا سب گھرانہ نور کا, تو ہے نور تیرا سب گھرانہ نور کا. عزیزان ملت اسلامیہ, میرے تمہارے پیغمبر کہاں تشریف لائے؟ مکہ کی سرزمین پر. وہاں یہودیت بھی تھی, نصرانیت بھی تھی, لیکن مکے کا غدار اپنی زندہ بچی کو دفن کیا کرتا تھا, اپنی زندہ بچی کو زمین کے اندر دبا دیا کرتا تھا. اللہ اکبر کبیرہ. یہودی نصرہ بھی خاموش ہے, یہودی نصرہ کی زبان خاموش ہے کہ آج سے پہلے بہت سارے دین آئے ہیں, لیکن ایسا دین کوئی نہیں لے کر کے آیا ہے. یہ پیغمبر اسلام ہے, دنیا والوں کو درس دے رہے ہیں, دنیا والوں کو اعلان میرے نبی اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے